अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में ज़बरदस्त बारिश, तेलंगाना के 5 अजला में रेड अलर्ट और 20 अजला के लिए ऑरेंज व येलो अलर्ट जारी। तेलंगाना हुकूमत ने शदीद बारिश के पेश नज़र तालीमी इदारों को 2 दिन की तातीलात का कर दिया ऐलान। तातील के ऐलान में ताख़ीर पर बच्चों और वालिदैन को परेशानियों का सामना। और मुंबई में ज़बरदस्त बारिश, 5 अजला के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत के कई अजला और हैदराबाद में गुज़िश्ता 2 दिनों से जारी शदीद बारिश के पेश नज़र तालीमी इदारों को 2 दिन जुमेरात और जुमा को तातील देने का ऐलान किया है। वज़ीर तालीम सविता इंदिरा रेड्डी ने ट्विटर पर इस बात की इत्तला दी। उन्होंने कहा कि रियासत में मूसलाधार बारिश को देखते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत के तहत रियासत के तमाम तालीमी इदारों में 2 दिन की तातीलात का ऐलान करने का फैसला किया गया है, यानी कि जुमेरात और जुमा को तातीलात रहेंगी। तेलंगाना के कई अजला और हैदराबाद में मुसलसल चौथे दिन भी शदीद बारिश हो रही है। हैदराबाद के बेशतर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, पंजागुट्टा, अमीरपेट, बोराबंडा, कुकटपल्ली, माधापुर, फिल्म नगर व दिगर इलाकों की बास कॉलोनियाँ ज़ेरे आब आ गई हैं। कई मकामात पर बिजली की फराहमी में रुकावट के बायस अवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हैदराबाद के लिंगमपल्ली रेलवे अंडरपास के नीचे बारिश का पानी जमा हो गया, जिससे गाड़ियों की आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। वरंगल जिले के पेद्दपल्ली गांव में दीवार गिरने के बायस 38 साला शख्स की मौत हो गई। बताया जाता है कि विजय नामी शख्स अपने मकान में सो रहा था कि बारिश से मुतासिरा दीवार उस पर गिर पड़ी, जिसके नतीजे में उसकी मौत हो गई। भद्राचलम टाउन में मुसलसल बारिश और बालाई इलाकों के प्रोजेक्ट्स के पानी के बहाव की वजह से दरियाए गोदावरी की सतह में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। इस दरिया की सतह 43 फीट की पहली वार्निंग लेवल तक पहुंचने का इम्कान है। ये सतह सुबह 7 बजे 39.10 फुट तक पहुंच गई थी, जिसके साथ ही 8,38,117 क्यूसिक पानी को 10 बजे दिन छोड़ा गया। बालाई प्रोजेक्ट्स में मुसलसल बारिश के पानी के सबब पानी की सतह बढ़ रही है। जनगांव और सिद्दीपेट जिले को मिलाने वाली सड़क शदीद बारिश की वजह से बह गई, जिसके नतीजे में 2 अजला के अवाम को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। ज़बरदस्त बारिश की वजह से रियासत तेलंगाना में अचानक स्कूल्स को 2 दिनों तक तातील का ऐलान कर दिया गया। शदीद बारिश और मौसम सर्द होने की वजह से जहां औलियाए तुलबा ने हुकूमत के इस ऐलान का खैर मकदम किया है, वहीं कई अफराद ने शदीद बरहमी का भी इजहार किया। उनका कहना है कि स्कूल्स को तातीलात का अचानक ऐलान किया गया, जबकि बेशतर वालिदैन अपने बच्चों को स्कूल भिजवा चुके थे। तातील के ऐलान के बाद बाज़ स्कूल के इंतजामिया ने औलियाए तुलबा से फ़ोन पर राब्ता कायम करते हुए उन्हें स्कूल आकर बच्चों को घर ले जाने की हिदायत दी। ऐसे में जो वालिदैन घरों में थे वह स्कूल पहुंचे और अपने बच्चों को ले आए, लेकिन मुलाजिमत पेशा माँ बाप के लिए यह संगीन मसला साबित हुआ। बाज़ स्कूल्स ने तातील के ऐलान में ताख़ीर पर स्कूल पहुंचने वाले तुलबा के लिए क्लासेस का इंतज़ाम किया। औलियाए तुलबा का कहना है कि पहले ही महकमे मौसमियात ने शदीद बारिश की पेशकयासी की थी, तो फिर यही ऐलान अगर चहारशंबे की रात कर दिया जाता तो उन्हें तकलीफ नहीं होती। ऐसे में जो बच्चे बारिश की वजह से स्कूल नहीं गए थे वो अपने घरों में ही महफूज रहे, लेकिन जो बच्चे स्कूल के लिए रवाना हुए उन्हें और उनके घर वालों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर लोग तातीलात पर नहीं बल्कि उसके ऐलान में ताख़ीर पर नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। बाज़ सारिफिन ने लिखा है कि बच्चे सुबह 7 बजे से 8 बजे के दरमियान स्कूल पहुंच जाते हैं और तातील का ऐलान बच्चों के स्कूल पहुंचने के बाद किया गया। वाज़ेह रहे कि रियासती वज़ीर तालीम सविता इंदिरा रेड्डी ने आज सुबह 8:18 पर ट्विटर के जरिए तातील का ऐलान किया। तब तक कई बच्चे स्कूल पहुंच चुके थे। वजीर के ट्वीट के बाद तकरीबन 8:30 बजे बाज़ न्यूज़ पोर्टल्स ने इस खबर को अपलोड किया। तेलंगाना में 2 दिन से खासकर हैदराबाद में शदीद बारिश हो रही है। जुमेरात की सुबह मूसलाधार बारिश हुई, जिसके बाद शहर के कई इलाके ज़ेरे आब आ गए। सड़कों पर सैलाबी पानी की वजह से गाड़ी चलाने वालों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके अलावा शदीद सर्द हवाओं के बायस शहर के मकीन बाहर निकलने से खायफ हैं। दरियासना हैदराबाद के मौसमियाती मरकज़ ने वार्निंग जारी की है कि आज और कल जुमा को भी शदीद बारिश होगी। महकमे मौसमियात के मुताबिक अजला मंचिरियाल, निज़ामाबाद, जगतियाल, सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, मुलुगु, सिद्दीपेट, कामारेड्डी, भोपालपल्ली में मूसलाधार बारिश होगी। हुक्काम को अलर्ट कर दिया गया है और आवाम को भी मशवरा दिया गया है कि वो बिना ज़रूरत बाहर ना निकलें।
تلنگانہ کے وزیر فائنانس ہریش راؤ نے قرض جات کے درخواست داخل کرنے والے تمام اقلیتوں کے لیے 1 لاکھ روپے بنا بغیر بینک لنک کے 10 دن میں جاری کیے جائیں گے۔ وزیر ہریش راؤ نے کہا کہ ہندوؤں کو دی جانے والی 1 لاکھ اسکیم اقلیتوں کے لیے بھی عمل کرنے کی چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے ہدایت دی ہے۔ جلد ہی اس اسکیم پر عمل آوری ہوگی۔ حیدرآباد کے جل وہار میں اقلیتی قائدین کا اجلاس منعقد ہوا۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی کے ساتھ مختلف اقلیتی کارپوریشنز کے چیئرمین کو تہنیت پیش کی گئی۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اقلیتوں کا بہت احترام کرتے ہیں اور کہا کہ محمد محمود علی کو وہ 2 میعاد کے لیے وزیر بنایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ شادی مبارک کو اقلیتوں کے لیے لایا گیا ہے جس طرح کلیانہ لکشمی ہندوؤں کے لیے لائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی ایک بات کہتی ہے اور ایک کرتی ہے۔ کانگریس حکمرانی کی وجہ سے ملک میں مسلمان اب بھی غریب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ حکومت نے اس سال بجٹ میں اقلیتوں کے لیے 2200 کروڑ روپے مختص کیے ہیں۔ ریاست تلنگانہ میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی دوران محکمہ موسمیات نے تلنگانہ کے 5 اضلاع کے لیے ریڈ الرٹ اور 10 اضلاع کے لیے آرنج کے علاوہ 10 اضلاع کے لیے یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خلیج بنگال میں ہوا کے دباؤ میں کمی کی وجہ سے آئندہ 4 دنوں تک ریاست میں شدید بارش کا امکان ہے۔ محبوب آباد، سوریا پیٹ، ورنگل، ہنمکنڈا، کتاگوڑم، کھمم، جنگاؤں اور بھونگیر میں موسلادھار بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ اسی طرح بھوپال، پلی، سنگاریڈی، میدک، میرچل، رنگاریڈی، حیدرآباد اور وقارآباد میں بھی شدید بارش کی پیش قیاسی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے تلنگانہ کے 5 اضلاع کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے، 10 اضلاع کے لیے آرنج الرٹ اور 10 اضلاع کے لیے یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ واضح رہے کہ مسلسل بارش کی وجہ سے موسم سرد ہو گیا ہے۔ ریاست مہاراشٹر کے کئی مقامات پر زبردست بارش ہو رہی ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے ممبئی میں موسلادھار بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ سبھی سرکاری اور پرائیویٹ اسکولز کو آج بند کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے ممبئی میں شدید بارش کے امکان کے پیش نظر یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ پال گھر، تھانے، رائے گڑھ، رتن گیری، پونے، ستارا، بھنڈارا، چندرپور، گڑھ چرولی اور گونڈیا اضلاع بشمول مہاراشٹر کے 10 اضلاع کے لیے شدید سے بہت شدید بارش کے امکان کے پیش نظر آرنج الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ممبئی، تھانے، رائے گڑھ اور پال گھر میں اگلے 3-4 گھنٹے کے دوران رک رک کر اوسط سے لے کر تیز بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ رائے گڑھ ضلع کے کھالا پور تحصیل میں چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کا واقعہ پیش آنے کی اطلاع ملی ہے۔ NDRF کی 2 ٹیموں کو متعین کیا گیا ہے۔ رائے گڑھ پولیس انتظامیہ کے مطابق اب تک 22 افراد کو بچایا گیا ہے جبکہ 5 کی ہلاکت ہوئی۔ شمالی ہند کی کئی ریاستوں بشمول ریاست مہاراشٹر میں شدید بارش ہو رہی ہے۔ بارش کے دوران ضلع رائے گڑھ کے ایک گاؤں میں کل رات مٹی کے تودے گرنے اور زمین کھسکنے سے تقریباً 40 مکانات کو نقصان پہنچا اور 5 افراد فوت ہو گئے جبکہ 3 زخمی بتائے گئے ہیں۔ مہلوکین اور زخمیوں کی تعداد میں اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ واقعے کے بعد تقریباً 100 سے زائد افراد لاپتہ ہیں۔ کھالا پور تحصیل کے ارشال واڑی گاؤں میں پیش آنے والے اس واقعے کے بعد NDRF کی جانب سے بچاؤ راحت کاری سرگرمیوں میں تیزی پیدا کر دی گئی ہے۔ مرنے والوں میں ریسکیو ٹیم کے کارکن کے بھی شامل ہونے کی اطلاعات ہیں۔ مہاراشٹر کے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شنڈے نے رائے گڑھ ضلع کے کھالا پور تحصیل کے ارشال واڑی گاؤں کا دورہ کیا۔ پارلیمنٹ کے مانسون اجلاس کے آغاز کے موقع پر آج لوک سبھا میں 2 موجودہ ارکان پارلیمنٹ رتن لال کٹالیا اور B سریش نارائن دھنورکر اور عتیق احمد بشمول 11 سابق ارکان پارلیمنٹ کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے ایوان کی کارروائی شروع ہوتے ہی موجودہ ارکان اور 11 سابق ارکان کو خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ امبالہ پارلیمانی حلقے سے موجودہ رکن پارلیمنٹ رتن لال کٹالیا 71 سالہ کا 18 مئی کو چندی گڑھ میں انتقال ہو گیا تھا۔ وہ کئی کمیٹیوں کے ممبر تھے۔ وہ ہریانہ قانون ساز اسمبلی کے رکن بھی رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بالو بھائی عرف سریش نارائن دھنورکر مہاراشٹر کے چندرپور پارلیمانی حلقے سے موجودہ لوک سبھا ممبر تھے۔ ان کا انتقال 30 مئی کو گروگرام میں 48 سال کی عمر میں ہوا۔ پولیس تحویل میں مارے گئے عتیق احمد کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اسپیکر اوم برلا نے کہا کہ عتیق احمد اتر پردیش کے پھول پور پارلیمانی حلقے سے 14ویں لوک سبھا کے رکن تھے۔ عتیق احمد ریلوے کے کمیٹی کے رکن تھے۔ اس سے پہلے وہ اتر پردیش قانون ساز اسمبلی کے رکن بھی رہ چکے ہیں۔ عتیق احمد کا انتقال 15 اپریل 2023 کو 60 سال کی عمر میں پریاگ راج میں ہوا۔
इस साल वजारत हज उम्रा ने उम्रा सीज़न का आगाज़ जल्द कर दिया और ऑनलाइन वीज़ों का इजरा शुरू कर दिया। सऊदी वजारत हज उम्रा ने कहा है कि नए हिजरी साल पर नए उम्रा सीज़न का आगाज़ हो गया। चहारशंबा 19 जुलाई एक मुहर्रम से एयरपोर्ट, बंदरगाहों और बड़ी सरहदी चेक पोस्टों के रास्ते सऊदी अरब आने वाले उम्रा ज़ायरीन का खैर मकदम किया जा रहा है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक वजारत हज उम्रा ने बयान में कहा है कि उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल के हवाले से तमाम इदारे तैयारियां मुकम्मल हुए हैं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। रियासत तेलंगाना में ज़बरदस्त बारिश। तेलंगाना के 5 अजला में रेड अलर्ट और 20 अजला के लिए ऑरेंज व येलो अलर्ट जारी। तेलंगाना हुकूमत ने शदीद बारिश के पेश नज़र तालीमी इदारों को 2 दिन की तातीलात का कर दिया ऐलान। तातील के ऐलान में ताख़ीर पर बच्चों और वालिदैन को परेशानियों का सामना। और मुंबई में ज़बरदस्त बारिश, 5 अजला के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।